इस वक्त अमीर जमात इस्लामी कराची मुनीम जफर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करें, आपको लिए चलते हैं। PIDCL इसका जिम्मेदार है। इसका जिम्मेदार कौन है? ट्रांस कराची इसका जिम्मेदार है। भाई सारे महकमे आपके पास हैं, ट्रांसपोर्ट का महकमा आपके पास है, ट्रांस कराची आप चला रहे हैं, सारी वजारतें आपके पास हैं, वजीर आला आपका है, सदर मुमलिकत आपका है, तो फिर क्या दुश्वारी है? कहां प्रॉब्लम है? बात इनकम्पिटेंस की है, नाइली की बात है कि आप कोई भी काम शुरू करते हैं, हर काम के अंदर रेट मुकर्रर हैं, हर काम के अंदर आपने एक निजाम बनाया हुआ है, करप्शन का निजाम बनाया हुआ है। यही वजह है कि प्रोजेक्ट मुकम्मल होने का नाम नहीं लेते। BRT रेड लाइन इसकी लॉट 1 जो मलीर हॉल्ट से शुरू होकर मौसमियात तक आती है। अब आप बताइए, काम शुरू होने के बाद आज 46 महीने गुजर गए, लॉट 1 पे सिर्फ 32% काम हुआ है, लॉट 2 पर सिर्फ 18% काम हुआ है, और आपके इस काम के नतीजे में हजारों लोग वो हैं कि जिनका कारोबार तबाह हो रहा है, हजारों लोग वो हैं कि जो इन दुकानों पर काम करने वाले हैं, कारोबार तबाह होने के नतीजे में लोग परेशान हैं। महंगाई का दौर है, लोग परेशान हैं किस तरह अपना कारोबार चलाएं, धूल मट्टी है। और प्रोजेक्ट के अंदर ये बात शामिल थी कि प्रोजेक्ट के साथ जाने वाले रास्ते पर भी नीपा की तरफ और आने वाले रास्ते पर भी हसन स्क्वायर की जानिब 2 रोया सड़क, इसकी कारपेटिंग की जाएगी। बाकायदा इस प्रोजेक्ट के हवाले से प्रॉपर ट्रैफिक डायवर्जन दी जाएगी, न्यू जर्सी बैरियर लगाए जाएंगे जो किसी हद तक आपने लगाने की कोशिश की है, वो भी लोगों के एहतजाज के नतीजे के अंदर। सेफ्टी साइन मौजूद होंगे, प्रॉपर कारपेटिंग की जाएगी, लैंड मार्किंग की जाएगी। आप जरा बताइए, आपने कौन सा काम किया है? इस वक्त सूरत-ए-हाल ये है, जगह जगह गटर उबल रहे हैं, प्रॉपर डायवर्जन नहीं है, जिसके नतीजे में हादसात पेश आ रहे हैं, और कोई इदारा ऐसा नहीं है जो अपने हिस्से का काम कर रहा हो। आप देखें, वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन अभी पिछले दिनों उर्दू साइंस के सामने मेन शाहराह पर, जो अब शाहराह भी नहीं रही, अब गली बन गई है, यूनिवर्सिटी रोड अब गली का मंजर पेश कर रही है। उर्दू साइंस के सामने गटर भी उबल रहे थे, पानी की लाइन भी तोड़ दी गई। BRT वाले कहते हैं ये वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन का काम है, वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन कहती है कि ये BRT का काम है, लेकिन इस सारे अमल के नतीजे में नुकसान किसका हो रहा है? कराची के शहरियों का नुकसान हो रहा है। इस पूरे अमल के नतीजे में हो क्या रहा है कि एक जानिब ये सारे इदारे जिनको सर्विसेज प्रोवाइड करना है, कि इलेक्ट्रिक के केबल्स यहाँ मौजूद हैं, वाटर एंड सीवरेज कॉरपोरेशन के सीवरेज की लाइनें भी हैं, पानी की लाइनें भी हैं, इसी तरह SSGC की लाइनें हैं, जिसके नतीजे में जगह जगह से ये रोड उधड़ गई है। बॉटल नेक्स हैं, आप देखें जेल चौरंगी से आगे की जाने पड़े, बॉटल नेक आ जाता है। हसन स्क्वायर पे आए, वहां भी एक नैरो स्ट्रीट बन जाती है, जिसके नतीजे में ट्रैफिक जाम होता है। बैतुल मुकर्रम पे, नीपा पर, जगह जगह आपने कोई प्रॉपर इंतजाम नहीं किया। ये है आपकी एहलियत कि आप उस शहर के साथ, कि जो शहर पूरे पाकिस्तान को रेवेन्यू जनरेट करके दे रहा है, वो शहर कि जिसने 3,256 अरब रुपए गुज़श्ता फिस्कल साल में जमा कराए हैं कौमी खजाने के अंदर, आपने तो इस शहर को लूट मार का जरिया बनाया है, अपनी जेबें भरने का जरिया बनाया है, करप्शन का जरिया बनाया है, लेकिन आप लोगों को कहीं भी सहूलत देने के लिए तैयार नहीं है। और तो और जिन दुकानदारों का नुकसान हो रहा है, आपने क्या किया? आपने तो कोई कंपनसेट किया ही नहीं है। कोई अगर कंपनसेट किया हो तो बताएं, अगर किया भी तो ठेले वालों को कंपनसेट कर दिया कि जो एक जगह मौजूद ही नहीं होते, आज एक जगह होते हैं, कल दूसरी जगह होते हैं। कितने कारोबार ऐसे हैं
جو اس BRT کی وجہ سے بند ہو رہے ہیں. یہ ہے آپ کی کارکردگی. اور باتیں بڑی بڑی، وہ کہتے ہیں نا کہ اونچی دکان پھیکا پکوان، باتیں اربوں کی ہیں لیکن آپ کام کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ ہے آپ کا وہ ویژن جو پیپلز پارٹی کراچی کے لوگوں سے جس طرح بدلہ لے رہی ہے. آپ دیکھیں شہر کے اندر گرین لائن انکمپلیٹ، ریڈ لائن پہ کام ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا. اور جو گرین لائن جس پر کام کا آغاز پچھلے 1 مہینے سے ہوا تھا، کل 2 دن پہلے بتایا گیا کہ ہم اس کام کو نہیں ہونے دیں گے جب تک NOC نہیں دی جائے. کیا آپ بتائیں اداکاریاں ہیں، کیا فراڈ ہے اس شہر کے لوگوں کے ساتھ. جب پچھلے 1 مہینے سے کام چل رہا تھا آپ نے اس وقت نہیں رکوایا. جب کام کا آغاز ہو گیا، کسی طرح کام کا آغاز ہو گیا تو آپ نے کہا کہ NOC نہیں لیا گیا ہے. یہ ہے آپ کا مائنڈ سیٹ. اسی طرح کریم آباد انڈر پاس پچھلے 2 سال سے زائد کا وقت گزر گیا، پروجیکٹ 3 ٹائم آگے بڑھ گیا، اس کی کاسٹ بڑھ گئی. جو پروجیکٹ 1.35 بلین سے شروع ہوا تھا آج 3.81 بلین پر پہنچ گیا ہے. لیکن کوئی ڈیڈ لائن نہیں ہے، کوئی حتمی تاریخ نہیں دی گئی کہ کب یہ پروجیکٹ مکمل ہوں گے. جو BRT ریڈ لائن جون 2024 میں مکمل ہونا تھی اس کو ایکسٹینڈ کر کے جون 2026 کر دیا گیا ہے. آج اس پریس کانفرنس کے موقع پر ہم یہ بات بھی حکومت کے گوش گزار کر دیں، اب یہ سلسلہ اس طرح نہیں چلے گا. لاکھوں لوگ ہیں جو روزانہ کی بنیاد پر سفر کر رہے ہیں. یہ پورا جناح ٹاؤن، گلشن ٹاؤن کی مرکزی شاہراہ ہے. دونوں جانب یونین کونسلز ہیں، دونوں جانب رہائشی علاقہ ہے، دونوں جانب کمرشل علاقہ ہے. لوگوں کا کاروبار بھی ہے، لوگوں کی رہائش بھی ہے، اور لاکھوں لوگ اس اذیت سے صبح شام گزرتے ہیں. آپ کو کوئی فکر نہیں ہے. وزیر ٹرانسپورٹ شرجیل میمن صاحب تو گڈو بیراج سے ہل ہی نہیں رہے. انہوں نے تو اس شہر کو کھنڈر بنا دیا ہے. یہاں جگہ جگہ اس طرح کی صورتحال ہے اور آپ وہاں موجود ہیں. آپ جواب دیں کہ یہ پروجیکٹ کب مکمل ہوگا، اس کی کوئی حتمی تاریخ ہے یا نہیں ہے. آپ کوئی تاریخیں دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. لہذا جماعت اسلامی نے اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے انشاءاللہ تعالی جس طرح ہم نے ماضی میں اس یونیورسٹی روڈ کو بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کیا تھا، لوگوں کو ریلیف دلانے کے لیے اپنا کردار ادا کیا تھا، انشاءاللہ تعالی جماعت اسلامی ایکشن کمیٹی قائم کر رہی ہے. اور یہ ایکشن کمیٹی پبلک ایڈ کمیٹی کراچی کے زیر انتظام ہوگی. انشاءاللہ تعالی اس کا مرکزی دفتر جماعت اسلامی کا مرکزی دفتر ادارہ نوریات، اس کا مرکزی دفتر ہوگا ایکشن کمیٹی کا. اس کا سب آفس ہم اسی جگہ جہاں ہم آج پریس کانفرنس کر رہے ہیں انشاءاللہ تعالی یہاں اس کا سب آفس ہوگا. میں اہل علاقہ سے بھی اسی طرح جو کاروباری برادری ہے اس سے بھی یہ گزارش کرتا ہوں، آئیے انشاءاللہ تعالی جماعت اسلامی کے ساتھ مل کر جدوجہد کیجیے. ہمارا یہ کیمپ آفس ہوگا، لوگ یہاں رات کے اوقات میں انشاءاللہ تعالی موجود ہوں گے. ادارہ نوریات مرکزی آفس ہوگا، آپ وہاں بھی رابطہ کر سکتے ہیں.